बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। जो मुज़ाकरात पाकिस्तान में हो रहे हैं, आप आने वाले दिनों में देखेंगे कि उन मुज़ाकरात से फ़रार की कोशिश की जाएगी और लगातार फ़रार की कोशिश आप होते हुए देखेंगे, क्योंकि PMLN को अब इस बात की समझ आ गई है कि अगर उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट के दबाव में इन मुज़ाकरात को जारी रखा, देखें पहले तो वो ख्वाहिशात का इजहार करते रहते थे कि PTI आए, आकर बैठे, हमारे साथ मुज़ाकरात करें। उसके नतीजे में वो एक ठप्पा चाह रहे थे, किसी तरह हमारे ऊपर ठप्पा लगे कि हम गवर्नमेंट हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनको ये रूम नहीं दे रही थी। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह रही थी कि हम तो एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करेंगे जिन्होंने हमारा मैंडेट छीना है या जिन्होंने हमारे साथ जुल्म और बर्बरियत की है, जो एक्चुअली इस वक्त इक्तदार में है। बाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अचानक हामी भर ली, उन्होंने कहा ठीक है हम इनसे भी मुज़ाकरात कर लेंगे, यही तो है एस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे। ये बात इतनी सादा भी नहीं है। जब एस्टेब्लिशमेंट के बैकडोर राब्ते शुरू हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, तो उनकी तरफ से यह दरखास्त की गई कि हमें फेस सेविंग दी जाए, और फेस सेविंग के लिए जरूरी है कि आपके लोग रिकॉर्ड के ऊपर जो हुकूमत है उसके साथ भी मुज़ाकरात करें, क्योंकि देखिए कोई ना कोई कवर एस्टेब्लिशमेंट को चाहिए होता है। एस्टेब्लिशमेंट कभी भी ऐसा नहीं होता कि खुद ही मुज़ाकरात करके खुद ही चीजें तय कर ले। एस्टेब्लिशमेंट हमेशा सामने एक फेस रखती है कि जनाब ये चीजें यहां पे हो रही हैं और ये इस तरीके से जस्टिफाई हो रही है, हमारा कोई रोल नहीं है। हमेशा अपने आप को पीछे रखकर काम करते हैं। अब जब हुकूमत को मुज़ाकरात में आना शुरू हुआ तो हुकूमत को पता चला कि यहां पे तो हालात बहुत खराब है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो पकड़ाई दे नहीं रही। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मांग रहे हैं तहरीरी मुतालबात, कि तहरीक इंसाफ तहरीरी मुतालबात दे, ताकि बाद में उन तहरीरी मुतालबात को NRO का नाम दिया जा सके। मेरे ख्याल में तहरीक इंसाफ को अगर तहरीरी मुतालबात ज्यादा ही ये मांग रहे हैं तो इनको इस तरह के तहरीरी मुतालबात दे जो पूरे पाकिस्तान की आवाज हो। जैसा कि आप इंटरनेट की बंदिश बंद करें, जैसा कि आप सोशल मीडिया के ऊपर पाबंदियां खत्म करें, जैसा कि आप झूठे मुकदमात पाकिस्तान के शहरियों पर डालना बंद करें, जैसा कि जितने शहरियों का आपने जो नुकसान किया उस नुकसान का अजाला करें, जितने लोगों की गाड़ियां तोड़ी है उनकी गाड़ियां वापस की जाए, जितने लोगों को जुल्म और जबर का शिकार किया गया उन तमाम से माफी मांगे रियासत। यानी वो बहुत सारे ऐसे मुतालबात कर सकते हैं जो इखलाकी नौइयत से और इस नुक्ता नजर से वो अवाम की नजर के अंदर बड़े बुलंद किस्म के मुतालबात होंगे। तो इस तरह के मुतालबात भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कर सकती है। हुकूमत जो है उसके लिए इस मुज़ाकरात में कुछ हासिल करना मुमकिन अब नहीं है, क्योंकि देखिए हुकूमत के लिए मुमकिन तब था जब हुकूमत को ठप्पा चाहिए होता कि जनाब हम बैठे हुए हम हुकूमत है। अब हुकूमत को यह पता चल गया है कि ये मुज़ाकरात हो ही इसलिए रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अब रास्ता देना है, क्योंकि दीवार से लगा लगा कर एस्टेब्लिशमेंट थक गई है। कितने ही बंदे इस काम पे लगा दिए थे, मैं उंगलियों के ऊपर आपको गिना सकता हूं कि बेशुमार ऑफिसर थे जिनको मैं जानता हूं, और वो इंटेलिजेंस के लोग हैं बेचारे, वो अच्छे खासे दहशतगर्दी में काम करना है किसी और चीज में, वो सारे सियासत पे लगे हुए थे, पहले भी लगे रहते थे। लेकिन इतनी बड़ी तादाद में ऐसी बड़ी एंगेजमेंट पाकिस्तान में कभी नहीं हुई। पूरा का पूरा जो आपका इंटेलिजेंस का ऑपरेटर्स है वो एक ही काम पे लगा हुआ था कि PTI नु तुम दो, PTI को पकड़ लो, PTI भी बयाना बनाओ, PTI की सोशल मीडिया, ये जनाब डिजिटल दहशतगर्द है, ये फलाने ये टमकाने, वो कर करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे पूरी इंटेलिजेंस का बेड़ा गर्क करवा लिया। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ काबू नहीं आई। अब तहरीक इंसाफ को रास्ता देना है तो रास्ता देने के लिए एक पॉलिटिकल सोल्यूशन के तौर पर सियासी जमातों को आपने सामने बैठा दिया है। सऊदी अरब वाले बयान से भी अब मना कर दिया गया। जो मेरे पास इंफॉर्मेशन है वो ये है कि सऊदी अरब वाला बयान जो है वो उल्टा हुकूमत के गले पड़ गया, बल्कि हुकूमत को डांट पड़ी है कि आप इस किस्म के स्टेटमेंट्स क्यों दिलवा रहे हैं, सऊदी अरब को आप अपने अंदरूनी मामलात में क्यों घसीट रहे हैं। अगर कोई बैकडोर चैनल से या कोई पीछे रहते हुए कहीं पे कोई एक आधी मदद कर सकता है, कोई एक आधा जुमला बोल सकता है, तो ठीक है आप वो मदद हासिल कर लें। अब ये तो बड़ा ही गैर जरूरी है कि किसी ने आपकी मदद की और आपने डंडोरा पीट के उसको भी अपने साथ लाके सफ में खड़ा कर दिया कि जनाब ये भी मेरे साथ शरीक जुर्म है, आज के बाद जब आपने मुझे गाली देनी है तो आपने इसको भी गाली देनी है। तो सऊदी अरब को इस बात का अदराक है। अब आप ये देखेंगे कि बहुत सारी ऐसी आवाजें जो उठ रही थी वो जरा थोड़ी मदम हो जाएंगी, या इस बात को उस तरीके से नहीं किया जाएगा जैसे पहले किया जा रहा था। इसके बारे में सख्त रद्द-ए-अमल आया और इसके ऊपर मना कर दिया गया है। जिस इमरान खान को माजी में फर्क देखें ये पड़ा ना कि जिस इमरान खान को माजी में फितना कहते थे, दहशतगर्द कहते थे, बलवाई कहते थे, जिस इमरान खान को कहते थे इंतशारी टोला लेकर आए और पता नहीं कौन कौन से नाम इनके लिए रखे हुए थे, उसी इमरान खान को आज इमरान खान कह के, उनको साबिक वजीर आजम कह के मुखातिब किया जाता है। उसी इमरान खान के साथ बैठकर मुज़ाकरात करने के लिए मिन्नतें की जाती है। जिस इमरान खान को जेल के अंदर डालना इस निज़ाम की सबसे बड़ी ख्वाहिश थी, उसी इमरान खान को इस जेल से बाहर निकालना आज निज़ाम की सबसे बड़ी मजबूरी है। लेकिन वो इमरान खान जेल में गया भी बड़ा मुश्किल से था, यानी उसको जेल में डालना भी बहुत मुश्किल था। अब वो जेल से निकल भी बहुत मुश्किल से रहा है, यानी उसको जेल से निकालना भी बहुत मुश्किल है। इमरान खान की शख्सियत के अंदर एक चीज है, वो जहां जाते हैं एडजस्ट हो जाते हैं, जैसे माहौल में जाते हैं वो उस तरह अपने आप को ढाल लेते हैं। इस बात का किसी को आइडिया नहीं था
यानी इन्हें लगता था कि 10-15 दिन में इमरान खान टूट जाएगा और हम एक रोता हुआ इमरान खान बाहर निकालेंगे, जो इमरान खान बाहर निकल के रो के एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगा और वो ये कहेगा जी हमसे बहुत बड़ी गलती होगी, हम माफी मांगते हैं, हम आइंदा इन चीजों का हिस्सा नहीं बनेंगे। इन्हें लगा बहुत कमजोर आदमी है, उसका तवक्कल बहुत बढ़ गया था अल्लाह रब्बुल इज्जत पे। अब ये वाला इमरान खान जो है ये तो 5 वक्त नमाज पढ़ता था। ये वाला इमरान खान वो है जो बहुत सारा दीन को स्टडी कर चुका था। जब भी वो तकरीर करता था तो वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, सहाबा इकराम की वो मिसालें देता था, अल्लाह के हुक्म की बात करता था। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन से वो शुरू करता था। तो इमरान खान का तवक्कल और उसका लेवल कुछ और था। उसको जेल के अंदर तो डाल दिया, वो वहां जाकर भी एडजस्ट हो गया। वो दरवेश आदमी है, अब ये कहते हैं बाहर आओ, वो बाहर नहीं आता। तो मामला यहां पे आके बेचारों का फंसा हुआ है। अब उसी आदमी को जिसको जलील करने के ऊपर ये सारे लगे हुए थे, अब उसकी इज्जत करने पर मजबूर है। और मैं आपको फिर एक बात बता दूं कि कोई किसी को जलील नहीं कर सकता। इज्जत और जिल्लत ये मेरे रब के हाथ में है। जिंदगी और मौत मेरे रब के हाथ में है। राज़िक जो है वो मेरा रब है, कोई और जो है वो राज़िक हो भी नहीं सकता। अब जनाब ज़ुल्मे खलील दाद साहब एक मरतबा फिर मैदान में आ गए हैं। उनका स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं वो स्टेटमेंट आपको बताता हूं, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि ज़ुल्मे खलील दाद दोबारा से पर तोल रहे हैं कि इस रीजन में उनको इंपॉर्टेंट जिम्मेदारी मिल जाए। और वो बड़े गौर से नजर रख के बैठे हुए हैं पूरे खित्ते के ऊपर, चाहे वो अफगानिस्तान के मामला हो, चाहे पाकिस्तान के मामला हो, चाहे ये साउथ एशिया का रीजन जितना भी है, इसके अंदर जो जो चीजें या डेवलपमेंट्स हो रही हैं, इनके बारे में ज़ुल्मे खलील दाद अपना मौक़िफ़ बड़ी तेजी से ले रहे हैं और इसके ऊपर नजर रख के बैठे हुए हैं। ऐसा लगता है कि वो इस इंतजार में है कि डोनाल्ड ट्रंप की आने वाली हुकूमत उन्हें यहां पे कोई अहम जिम्मेदारी दे दे। अब उनका जो नया स्टेटमेंट है उसका उर्दू ट्रांसलेशन में आपको बता देता हूं। वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान को 3 बहरानों का सामना है। 3 जो बुनियादी बहरान है जिनकी वो बात कर रहे हैं, जिसका पाकिस्तान को सामना है, उसमें एक सियासी बहरान है। और वो उसके अंदर एक ब्रैकेट के अंदर लिखते हैं कि सियासी बहरान की वजह जो है वो इमरान खान की कैद है। जो सियासी बहरान है वो सबसे बड़ा बहरान है पाकिस्तान का, और उसका जो बड़ा रीजन है वो इमरान खान की कैद है। नंबर 2 इक्तसादी, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की मईशत के ऊपर एक बहुत बड़ा मसला इस वक्त खड़ा हुआ है। इसके बारे में मेरे पास कुछ एदाद शुमारा मैं आपके साथ शेयर करता हूं। नालायक और नकम्मी हुकूमतें लाकर बदएतमादी पैदा करके हमने अपनी मईशत को तबाह किया। और तीसरा उन्होंने कहा जी सिक्योरिटी का एक बहरान है, जो अफगानिस्तान के साथ शदीद झड़पें और सैकड़ों पाकिस्तानियों की हलाकतें। उन्होंने कहा पाकिस्तान को एक नए आगाज की जरूरत है और ये आगाज इमरान खान की आजादी से होना चाहिए। ये ज़ुल्मे खलील दाद कह रहे हैं जो डोनाल्ड ट्रंप की टीम का हिस्सा रहे हैं और डोनाल्ड ट्रंप के करीबी लोगों में से एक है, और इस खित्ते के ऊपर उनकी बहुत नजर है। ज़ुल्मे खलील दाद का अगर पूरा स्टेटमेंट आप देखें तो वो कहते हैं पाकिस्तान को 3 बहरान है, एक सियासी है, एक इक्तसादी है और सिक्योरिटी है। और इन तीनों के होते हुए पाकिस्तान को एक नई शुरुआत की जरूरत है, और वो जो नई शुरुआत है वो इमरान खान की आजादी से होनी चाहिए। ये ज़ुल्मे खलील दाद ने कहा। अगर ये शख्स इस खित्ते के अंदर दोबारा किसी अहम ड्यूटी पे आता है तो ये पाकिस्तान की हुकूमत के लिए और एस्टेब्लिशमेंट के लिए कोई अच्छी खबर नहीं होगी। अब नाज़रीन इस मामले पे आ जाए कि आप इन तीनों बहरानों के लिए जिम्मेदार कौन है, तो देखें पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट रिस्पॉन्सिबल है, सिंपली मैं आपको कहूं तो, क्योंकि जो सियासत के अंदर उनकी मुदाखलत है उन्होंने पाकिस्तान को एक सियासी बहरान में लाकर खड़ा कर दिया। लेकिन आज जो पाकिस्तान में सियासी बहरान है वो पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत की वजह से है। नवाज शरीफ भी यही कहते हैं, आसिफ अली जरदारी भी यही मानते हैं, फजल रहमान साहब भी यही मानते हैं, ANP भी यही मानती है, जमात इस्लामी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी यही कहते हैं, तहरीक लब्बैक के लोगों से आप बात करें वो भी यही कहते हैं, MQM के लोगों के साथ आप बैठ जाएं वो भी यही कहते हैं। पाकिस्तान की कोई एक सिंगल पॉलिटिकल पार्टी नहीं है जिसका मौक़िफ़ इसके बरक्स हो। जितनी भी सियासी जमातें हैं वो सब ये कहती हैं कि आज पाकिस्तान का जो सियासी बहरान है, चाहे इसका आगाज़ 2013 में हुआ, चाहे 2018 में हुआ, चाहे इसका आगाज़ 2022 में हुआ, चाहे इसका आगाज़ अभी 2023 में हुआ, जब भी हुआ, इसके लिए जो जिम्मेदार है वो पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है। अगर वो अपने आप को सियासत से बाहर रखती तो ये बहरान पाकिस्तान में ना होता। दूसरा इक्तसादी मामला जो है वो पाकिस्तान की इस्तेहकाम के साथ जुड़ा होता है ना। जब सियासी इस्तेहकाम नहीं है तो इक्तसादी या माशी इस्तेहकाम कैसे आएगा, वो आ नहीं सकता। उसके लिए भी रिस्पॉन्सिबल भी पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है कि वो एक ऐसी हुकूमत बना देते हैं पाकिस्तान में जिनसे लोग प्यार ही नहीं करते, जिनसे लोग बात ही नहीं करना चाहते, उनकी शक्लें नहीं देखना चाहते। तो फिर लोगों का एतमाद मुतज़लज़ल हो जाता है, फिर इस्तेहकाम नहीं आता और मईशत आपकी खराब हो जाती है। और तीसरा सिक्योरिटी का इशू है, ये तो खालिसतन मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का इशू है और इसकी हमने हमेशा गलत हैंडलिंग की है। हम पराई जंगों का हिस्सा बनते रहे हैं, हमने इस मुल्क के अंदर बेशुमार ड्रोन हमले करवाए हैं। बेशुमार ऐसे लोग हैं जो इस जंग का हिस्सा सिर्फ इसलिए बन गए कि उनके प्यारे मारे गए थे और वो अब मरने मारने पर उतरे हुए हैं। तो ये एक बड़ी लंबी जंग है, बहुत सारे लोगों के बहुत सारे मफादात भी हैं। यहाँ पे बहुत सारे ऐसे फितने भी हैं जिनके बारे में गवर्नमेंट और
جو ملٹری ہے وہ یہ کہتی رہتی ہے، لیکن اس کے لیے بھی جو رسپانسبلٹی آتی ہے امن و امان کے قیام کے بارے میں، وہ کچھ غلط پالیسیز بھی ہیں پاکستان کی، کچھ غلط حالات بھی ہیں پاکستان کے، کچھ عالمی دباؤ بھی ہے اور کچھ سازشیں بھی ہیں. ان ساری چیزوں کو آپ اکٹھا کریں تو وہاں پہ بھی رسپانسبلٹی ملٹری اسٹیبلشمنٹ. تو اگر ملٹری اسٹیبلشمنٹ اپنے رول کو اپنے کام تک محدود کر لے، یعنی ہم نے کسی اور کے کام میں مداخلت نہیں کرنی، سیاستدان جانے سیاست جانے، ہم نے مداخلت نہیں کرنی، ملک جیسے چلنا ہے وہ عوامی مینڈیٹ والی حکومت جانے، ہم نے اس کے اندر کوئی مداخلت نہیں کرنی، ہم نے صرف اپنا کام کرنا ہے، باقی کاروبار کیسے چلتا ہے اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. اگر ملٹری اسٹیبلشمنٹ یہاں پہ اس طرف جاتی ہے تو یہ 3 مسائل آپ کے حل ہونے شروع ہو جائیں گے. ہاں، عمران خان صاحب کی آزادی اس کا ایک نقطہ آغاز ہو سکتا ہے. ایک اور بہت بڑا مسئلہ ہے پاکستان کا جس کا یہاں پہ ذکر نہیں کیا زلمے خلیل داد نے، اور میں ان سارے مسائل سے بڑا مسئلہ اس کو سمجھتا ہوں. کبھی نہ کبھی یہ مسائل حل ہو جائیں گے. پاکستانیوں کا بڑا پوٹینشیل ہے، پاکستانی اس مسئلے سے پاکستان کو انشاءاللہ نکالیں گے، چاہے احتجاج کر کے نکالیں، چاہے انقلاب لا کر نکالیں، چاہے سافٹ انقلاب لا کر نکالیں، چاہے ووٹ کے ذریعے نکالیں، کیسے بھی کریں یہ نکل جائے گا پاکستان انشاءاللہ. آج نہیں نکلے گا تو سال میں نکل جائے گا، سال میں نہیں نکلے گا تو 10 سال میں نکل جائے گا. لیکن ایک مسئلہ ناظرین پاکستان کا ایسا ہے جس کو حل کرنا بہت ضروری ہے، اور اس سے پاکستان نہیں نکل پائے گا جب تک کہ پوری قوم مل کر ایفرٹ نہیں کرے گی. تمام سیاسی جماعتوں کو بھی بیچ میں آنا پڑے گا، تمام طبقات کو بیچ میں آنا پڑے گا، ہر فرد کو کردار ادا کرنا پڑے گا جو ہم پھنس گئے جس مسئلے میں، اور وہ مسئلہ ہے کلائمیٹ چینج کا. پاکستان دنیا کے ان ممالک میں سے ایک ہے جہاں پہ یہ ایشو سب سے زیادہ اٹھا ہوا ہے. ہماری ہوا جو ہے وہ سانس لینے کے قابل نہیں رہی. پوری دنیا میں جب کوئی شخص کسی دوسرے ملک میں یا کسی نئی جگہ پہ جانا چاہتا ہے تو وہ سب سے پہلے آج کل کے دور میں وہاں کا ایئر کوالٹی انڈیکس چیک کرتا ہے انٹرنیٹ کے اوپر، AQI. اور پاکستان کے کسی بھی شہر کا AQI بہتر نہیں ہے. پاکستان کے زیادہ تر علاقوں کا ایئر کوالٹی انڈیکس انسانی صحت کے لیے مضر ہے. لاہور میں پیدا ہونے والا انسان جو ہے جو وہاں پہ زندگی گزارے گا اس کی زندگی کے 7 سال کم ہو سکتے ہیں ایک سائنٹیفک ریسرچ کے مطابق. لہذا ہمیں کلائمیٹ چینج کے اوپر بہت تیزی سے کام کرنا ہوگا، اس پہ پیسہ خرچ کرنا ہوگا، اس کے اوپر کوشش کرنی ہوگی، جنگلات کی کٹائی روکنی ہوگی، نئے جنگلات فوری طور پہ لگانے ہوں گے، آلودگی پر قابو پانا ہوگا، اور بے شمار اقدامات کرنے پڑیں گے کلائمیٹ چینج کے حوالے سے. یعنی آپ ملک کو جتنا مرضی آپ جمہوری بنا لیں، جو مرضی کر دیں، جب تک آپ وہاں سانس نہیں لے پائیں گے تب تک وہ رہنے کے قابل نہیں ہوگا. لہذا یہ سننے میں آپ کو چھوٹا لگتا ہے لیکن کلائمیٹ چینج کا ایشو بہت بڑا ایشو ہے، اس کو بھی پاکستان کو فوری طور پہ ایڈریس کرنا پڑے گا. ناظرین، ایک اور بڑی امپورٹنٹ خبر ہے اور ڈیولپمنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ وکلا نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ اب پورے پاکستان کے اندر اجتماعات کریں گے اور آواز اٹھائیں گے ملٹری کورٹس کے فیصلوں کے خلاف. فوجی عدالتیں تو عدالتیں نہیں ہوتی نا، تو ان کے فیصلے کی اوقات کیا ہے. لیکن فوجی عدالتوں نے سویلین کو سزائیں سنا دی ہیں، اور ابھی تک جو 100 سے زیادہ لوگوں کو سزائیں سنوائی گئی، کسی ایک کا بھی فیصلہ سامنے نہیں آیا. وہ بیچاروں نے جو رحم کی اپیلیں کی تھیں ان سے کروائی گئی تھی وہ تو سامنے آ گئی فٹافٹ، آرمی چیف کے دفتر سے لیک ہو گئی، لیکن جو فیصلہ ہے وہ ابھی تک لیک نہیں ہوا. کوئی ایک فیصلہ بھی سامنے نہیں آیا کہ کس بنیاد کے اوپر کس ملزم کو کیوں سزا دی گئی اور اس کا جرم کیا تھا، تاکہ وہ بیچارے جا کے اپیلیں کریں. تو انہیں کہا جا رہا ہے کہ اپیلیں چھوڑو، رحم کی اپیلیں کرو، وہاں سے ہوا کو چھوڑ دیتے، آپ عدالتوں میں اپیلیں نہ کرو. لیکن وہ فیصلے سامنے آنے چاہیے، پتا چلنا چاہیے. وکلا نے جو خاص طور پہ انصاف لائر فورم ہے انہوں نے یہ اعلان کیا ہے کہ پورے ملک میں ملٹری کورٹ کے فیصلوں کے خلاف اب اجتماعات منعقد کیے جائیں گے، اور اس کے حوالے سے وکلا میں اور سوسائٹی میں جو ہے وہ اویئرنس پھیلائی جائے گی. ایک اور چیز آپ کو بڑی عجیب بتاتا ہوں ناظرین، عمران خان صاحب کا جو القادر یونیورسٹی والا ایک فیصلہ ہے وہ 18 دسمبر کو محفوظ ہو گیا تھا، اور یہ کہا گیا تھا کہ 23 دسمبر کو سنا دیا جائے گا. 23 کو پتا چلا کہ جج صاحب نہیں سنا رہے، 6 تاریخ کو سنا دیا جائے گا کیونکہ مذاکرات چل رہے تھے. 6 کو پتا چلا جی مذاکرات کیونکہ اور آگے چلے گئے ہیں، اب 6 کا پتا چل رہا ہے ابھی بھی نہیں سنایا جا رہا. یعنی آپ اندازہ کریں کہ پاکستان تحریک انصاف کے سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب جو ہیں ان کا کیس چلا عدالت میں، اور پہلے فیصلہ محفوظ ہوا، پھر جب سنانا تھا تب نہیں سنایا، لمبی ڈیٹ دی گئی، اب جب دوبارہ سنانا ہے تو تب نہیں سنایا جا رہا، پھر ڈیٹ دینے کی بات ہو رہی ہے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ پاکستان کی جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے خبر لینے والے صحافی ہیں جو ان کے بہت قریب ہیں، انہوں نے یہ پہلے بتا دیا تھا. یعنی جج نے یا جو جوڈیشل سسٹم ہے اس نے نہیں بتایا، عمران خان کے وکیلوں کو نہیں پتا، جو کورٹ رپورٹر نے ان کو نہیں پتا، وہ بیچارے اس بارے میں جانتے ہی نہیں ہیں. انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ جناب کیا فیصلہ ہو رہا ہے یا یہ فیصلہ آئے گا یا نہیں آئے گا، وہ نہیں جانتے. لیکن جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو کور کرنے والے یا ان کے قریب رہنے والے جو صحافی ہیں وہ اس کو بریک کر دیتے ہیں جناب کہ 6 تاریخ کو بھی فیصلہ نہیں آ رہا.
آپ اندازہ کریں کیا یہ فیصلہ عدالت میں لکھا جا رہا ہے یا ملٹری اسٹیبلشمنٹ اس فیصلے کو لکھ رہی ہے؟ میرے دماغ میں یہ سوال اس لیے آیا کہ وہ جو رپورٹر ہے وہ کورٹ کو رپورٹ نہیں کرتے، وہ رپورٹر رپورٹ کرتے ہیں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو، ان کے تعلقات وہاں پہ وہیں سے خبریں لیتے ہیں۔ اب جناب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ فیصلہ پھر نہیں آنا، یہ یہاں بیچارے جو کورٹ رپورٹر ہیں وہ ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہیں یار یہ کیسے آگی خبر؟ انہوں نے کہا جی عدالت کو تو پتہ ہی ابھی کچھ نہیں ہے، ایون جو عدالتی عملہ ہے اس سے رابطہ کیا گیا، انہوں نے کہا جی ہمیں بھی نہیں پتا۔ تو یہ اب انصاف کے اوپر یا نظام انصاف کے اوپر بڑے سوالات پیدا ہو جاتے ہیں کہ ججز کے فیصلے کیسے ہو رہے ہیں، کون کروا رہا ہے، کہاں سے لکھے جا رہے ہیں۔ تو اس قسم کے جب فیصلے آتے ہیں نا وہ لکھے ہوئے بھی ایسے ہوتے ہیں کہ ہائی کورٹ میں جا کے فوری طور پہ اڑ جاتے ہیں۔ اس سے پہلے جو 4 سزائیں عمران خان صاحب کو جیل سے دی گئی ہیں وہ چاروں اسی طرح اجلت میں دی گئی ہیں، اور وہ چاروں فارغ ہو گئی بعد میں جب وہ ہائی کورٹ کے اندر پہنچی، معاملات وہاں پہ آئے۔ اور وہ جو ایک فیصلہ ہے خاص طور پہ سائفر والا جس کے اوپر بڑا بلند و بانگ دعوے کیے گئے تھے، وہ تو جسٹس عامر فاروق صاحب نے فارغ کر دیا، جو کبھی عمران خان صاحب کو ریلیف دینے کا وہ سوچ بھی نہیں سکتے، وہاں سے فارغ ہو گیا۔ تو پاکستان پیپلز پارٹی نے ناظرین ایک نیا کام شروع کر دیا ہے اور اس کو کہتے ہیں نورا کشتی۔ نورا کشتی پاکستان پیپلز پارٹی نے شروع کی ہے کہ جناب حکومت ہمیں اعتماد میں نہیں لیتی، ہم انہیں حکومت کو سپورٹ دی ہوئی ہے، ہم حکومت سے اپنی سپورٹ واپس لے سکتے ہیں۔ یہ ساری گونگلوں سے مٹی جھاڑ رہے ہیں۔ جب فارم 47 لیا تب تو آپ اعتماد میں تھے، جب عدت والا کیس ہوا تب بھی پیپلز پارٹی اعتماد میں تھی، جب گولیاں چلائی گئی تب بھی پیپلز پارٹی اعتماد میں تھی، چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال ہوا اس پر بھی اعتماد میں تھی، خواتین اور بچوں کو اغوا کیا گیا اس پر بھی اعتماد میں تھی، تشدد اور جبر کے اوپر بھی اعتماد میں تھی، بروٹ میجورٹی بقول بلاول کے اس پر بھی اعتماد میں تھی، ڈنڈے والی جمہوریت بقول بلاول کے اس پہ بھی اعتماد میں تھی، ایم این ایز کو اغوا کیا گیا اس پر بھی اعتماد میں تھی، قومی اسمبلی اور پارلیمنٹ لاجز پر حملے ہوئے اس پر بھی اعتماد میں تھی، خیبر پختونخوا ہاؤس پر حملہ ہوا اس پر بھی اعتماد میں تھی، 2 دفعہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے ساتھ کیا ہوا اس پر بھی اعتماد میں تھی، ڈی چوک پر گولیاں چلی اس پر بھی اعتماد میں تھی، ہائی کورٹ میں توڑ پھوڑ کر کے سابق وزیر اعظم کو گرفتار کر لیا گیا اس پر بھی اعتماد میں تھی، جبری گمشدگیوں پر بھی اعتماد میں تھی، سندھ میں پورے پاکستان کے مقابلے میں صحافیوں پر سب سے زیادہ ظلم اور جبر رپورٹ ہوا 2024 میں اس پر بھی اعتماد میں تھی، انٹرنیٹ کو سلو کیا گیا، بند کیا گیا اس پر بھی اعتماد میں تھی، اور سوشل میڈیا کی بندش پر بھی اعتماد میں تھی۔ اب یہ آگئے گونگلوؤں سے مٹی جھاڑ دیں، انہیں پتا ہے کہ بین الاقوامی سطح پہ آوازیں اٹھ رہی ہیں، یہ جمہوریت کی دشمنی ہوئی ہے پاکستان میں، بیڑا غرق کیا گیا ہر چیز کا۔ تو اب وہ بلاول جو ہر ظلم اور جبر کا حصہ ہے وہ آ گیا میدان کے اندر کہ نہیں جی میں اس کا حصہ نہیں ہوں۔ یہ پی ایم ایل این والے تھوڑے دنوں میں بتائیں گے کہ بلاول کس جرم میں کتنا شریک تھا اور شریک جرم تھا، لہٰذا یہ بری الذمہ اس سارے معاملے سے نہیں ہو سکتا۔ حکومت نے ناظرین بڑے عجیب و غریب دعوے کیے تھے، یعنی اس حکومت کا دعویٰ تھا کہ ایسے ایسے دعویٰ کیے کہ اگر آپ اکٹھا کریں تو $100 ارب سے زیادہ کی انویسٹمنٹ بنتی ہے جو پاکستان میں اب تک آ چکی ہے۔ یہ اخباری خبروں کے مطابق میں آپ کو بتا رہا ہوں، اگر آپ اخباری خبریں دیکھیں تو یہ سعودی عرب سے آئے جناب $50 ارب کی انویسٹمنٹ سعودی عرب سے آ رہی ہے، پھر جناب یو اے ای سے آئے جی $10 ارب کی انویسٹمنٹ یو اے ای سے آ رہی ہے، جناب چائنا گئے جی اتنے ارب ڈالر کی چائنا سے انویسٹمنٹ آ رہی ہے۔ بین الاقوامی دوروں میں کوئی بندہ قریب سے گزر جاتا تھا نا کسی امیر ملک کا وزیر اعظم یا صدر، تو یہ فوری طور پہ فوٹو کھینچ کے خبر لگا دیتے ہیں جناب اتنے ارب ڈالر اس ملک سے بھی آ رہے ہیں۔ یعنی وہ کہتے ہیں نا کہ باتیں کروڑوں کی اور دکان پکوڑوں کی، یا میاں نواز شریف نے ایک دن سنایا تھا کہ پلے نہیں تہلا دے کر دی میلا میلا، یہ وہ والا معاملہ۔ یعنی کوئی انویسٹمنٹ پاکستان میں نہیں آ سکی، اور جو پیسہ پاکستان میں آ رہا تھا اس کا انہوں نے خود بیڑا غرق کیا، اور کیسے کیا کہ $1.62 ارب، یہ وہ پیسہ ہے جو ایک سال میں یہ آئی ایم ایف سے نہیں لے سکتے۔ $1 ارب کے لیے کبھی آئی ایم ایف کے پاؤں پکڑتے ہیں، کبھی ورلڈ بینک کے پاؤں پکڑتے ہیں، کبھی ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے پاؤں پکڑتے ہیں، کبھی یورپی یونین میں جاتے ہیں، کبھی کہیں جاتے ہیں، ادھار پیسے دے دو ہم نے اپنے بینکوں میں رکھنے ہیں۔ اور یہ پیسہ باہر سے پاکستان آ رہا تھا $1.62 ارب، یعنی $1 ارب اور 62 کروڑ، اتنی بڑی رقم جو ہے وہ پاکستان میں آ رہی تھی، اور اس کا صرف نقصان انہوں نے کر لیا انٹرنیٹ بند کر کے اپنا ضد اور اپنا شوق پورا کرنے کے لیے، کہ جی انٹرنیٹ کو استعمال کر کے نوجوان ہم سے سوالات کرتے ہیں، ہم سے سوال پوچھتے ہیں، ہمیں حقائق دکھاتے ہیں، ہمیں آئینہ دکھاتے ہیں، ہمیں اپنی شکل پسند نہیں ہے لہذا ہم انٹرنیٹ ہی بند کر رہے ہیں۔ یعنی یہ تو ایسے ہی نا، انٹرنیٹ کو بند کرنا ایسے ہے کہ آپ کو شیشہ پسند نہیں ہے تو آپ شیشہ توڑ دیں، جناب نہ ہوگا شیشہ نہ مجھے میری شکل نظر آئے گی۔ تو انٹرنیٹ بھی ایسے ہی ہے، جو سوسائٹی جیسی ہوتی ہے نا ویسے ہی اس کا انٹرنیٹ ہوتا ہے۔ جتنا غصہ اس سوسائٹی کے اندر ہوتا ہے، جتنا رد عمل اس سوسائٹی کے اندر ہوتا ہے، وہ سارا آپ کو انٹرنیٹ کے اندر نظر آتا ہے۔ ایسا کیا ہو گیا کہ 3-4 سال پہلے جو لوگ اس ملک میں ہیرو ہوا کرتے تھے،
جن کے لیے کہانیاں سنائی جاتی تھیں وہ لوگ سب سے بڑے ولن بن گئے. ایسا کیا ہو گیا؟ بات یہ ہے کہ یہی سوشل میڈیا نا، تب بھی یہی تھا. تو جیسا آپ نے کیا اس کا رد عمل سوشل میڈیا پہ آیا. اب سوشل میڈیا کو بند کر کے بجائے وہ رد عمل کو کنٹرول کرتے، پاکستان کی اکانومی کو تباہ کر دیا. جتنا پیسہ مانگنے کے لیے منت اور ترلا کیا جاتا ہے اس سے زیادہ پیسے کا نقصان کروا لیا 1 سال کے اندر. اور پاکستان کے جو اس کے اندر کارنامے ہیں وہ میں آپ کو اگلے ویلاگ میں بتاؤں گا. یہ کچھ چیزیں ہیں میرے پاس جو مجھے آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے، لیکن یہاں پہ اس کو روک لیتے ہیں. اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.